बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुज्जर और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। मैं दुनिया भर के नाज़रीन का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मेरी इस सीरियल के अलावा दीगर जो मेरे व्लॉग्स या वीडियोज़ हैं उनको सराहा, उन पर कमेंट दिए, जिसके लिए मैं आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ, क्योंकि मैं तो कागज़ और कलम से लिखने वाला था। मैंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है सल्तनत उस्मानिया और उनके सुल्तान। अब जो मौजूदा देख रहे होंगे उस्मान सीज़न 4, इसकी डिटेल भी मैंने एक वीडियो बनाकर दी है, उस पर माशाल्लाह बड़े व्यू आ चुके हैं। वो अगर आप देखना चाहें उसमें कि आगे चल के क्या होगा वो आप देख सकते हैं। आज हम बात करते हैं सुल्तान सलीम की वफ़ात के बाद जो उसका अगला जानशीन था, उसका बेटा सुलेमान अव्वल। सुलेमान अव्वल तकरीबन 1520 में तख्त नशीन हुआ और कोई 26 साल की उम्र होगी, मगर ये 26 साल से पहले तकरीबन 11 साल और इसमें ऐड करें तो 15 साल उनकी उम्र बनती है। और 15 साल की उम्र में उन्होंने लड़ाइयों और मुख्तलिफ जंगों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। यूँ एक काबिल, महारत और इंतहाई जो थे वो जफाकश, ईमानदार। इसके अलावा आप में जो क्वालिटियाँ थी वो अदीब, शायर। आपने सेहत पर, तालीम पर ख़ुसूसी तौर पर तवज्जो दी। आज भी अगर आपने कोई तुर्की में अगर आप जाते हैं, साबका कुस्तुनतुनिया और मौजूदा तुर्की में आपको बता चुका हूँ, वहाँ पर एक मस्जिद है, मस्जिद सुलेमानिया। आज भी आपकी बनाई हुई मस्जिद वो एक शाहकार के तौर पर आप जाकर देख सकते हैं। उसका आगे जाकर जिक्र करेंगे कि इसकी वजूहात क्या हैं। कोई 26 साल की उम्र में जब आप तख्त नशीन हुए तो 40 साल का अरसा गुजर गया था कि आपने यूरोप से सल्तनत उस्मानिया ने कोई छेड़छाड़ नहीं की, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया। इसलिए यूरोप एक ताकतवर की हैसियत से उभर चुका था। स्पेन, फ्रांस, जर्मन या इटली कह लें या फिर बरतानिया कह लें, ये एक ताकतवर हो चुके थे। 40 साल में इन पर कोई चढ़ाई नहीं की इधर से सल्तनत उस्मानिया ने। वहाँ पर चार्ल्स V हुकूमत कर रहा था। कोई तकरीबन आधे से ज़्यादा यूरोप पर उसकी हुक्मरानी थी। पहली बार जब सुल्तान सुलेमान अव्वल ने उधर का रुख किया तो 1524 में हंगरी को सिर्फ 2 घंटों में फ़तह कर लिया। ये इस तरह फ़तह किया। फिर जब हंगरी से आप आगे बढ़े, ऑस्ट्रिया तक पहुँचे, तो ऑस्ट्रिया का 1932 में मुहासरा किया। मुहासरे को जारी रखे हुए थे, मगर मौसम और दीगर कई वजूहात की बना पर आपने वापस कुस्तुनतुनिया का रुख किया और यहाँ वापस आ गए। फिर दूसरी बार 1541 में आपने हंगरी को दोबारा फ़तह किया। अच्छा, फिर जनाबे वाला कोई जो अंदरूनी मामलात कह लें, अंदरूनी मामलात में आ जाता था इराक, ईरान, शाम, मिस्र, मौसल, इन पर अपनी हुक्मरानी की और 1554 में इन पर चढ़ाई करके यहाँ पर अपनी हुकूमत और अपने गवर्नर्स अपने जो थे वो मुकर्रर कर दिए। यूँ ये सारा जो एशिया था ये भी आपकी हुक्मरानी में आ गया। मोहतरम नाज़रीन, इसीलिए आपको ग्रेट का खिताब मिला। ग्रेट का खिताब पाने वाले एक तो ग्रेट अलेक्जेंडर, जिसे हम उर्दू में सिकंदर आज़म कहते हैं, या फिर ग्रेट का खिताब तैमूर लंग को मिला था, जिसने इसके परदादा बाज़ेद को शिकस्त दी थी और एक पिंजरे में बंद कर दिया था।
یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، یا پھر گریٹ کا اگر خطاب ملا ہے تو وہ سلمان اول کو ملا۔ جناب والا، میں آپ کو بتا رہا ہوں، قصہ مختصر کرتے ہیں کہ 1566 کو دوبارہ اسٹریا پر آپ نے چڑھائی کی اور قلعہ فتح کرنے میں اس کو 8 ستمبر کو فتح کر لیا، مگر مین وائل 5 اور 6 ستمبر کی درمیانی شب آپ کا انتقال ہو گیا، آپ خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس موت کو تقریباً 7 ہفتے تک چھپایا گیا کہ تاکہ دشمنوں کو پتہ نہ چلے، جب تک کہ شہزادہ سلیم جو تھا وہ تخت نشین نہیں ہوا، یعنی کہ سلیم اپنے دادا کے نام پر رکھا گیا تھا۔ سلیم اگلا سلطان بن گیا 1566 تقریباً، یہ جو 5 اور 6 ستمبر 1566 ہے، اس کے 7 ہفتے بعد اس کو باقاعدہ طور پر وہ سلطان ڈکلیئر کر دیا گیا۔ جب آپ کی میت 5-7 ہفتے کے بعد قسطنطنیہ لایا گیا اور آپ کو آپ کی ہی بنائی ہوئی مسجد سلیمانیہ میں دفن کیا گیا۔ محترم ناظرین، سلطان سلیمان نے کوئی 71 سال کی عمر میں وفات پائی۔ 46 سال تک آپ کی حکمرانی قائم رہی۔ کوئی 10ویں آپ حکمران تھے۔ 22 ستمبر 1520 سے لے کے 5 یا 6 ستمبر 1566 تک آپ نے حکمرانی کی۔ یوں طویل ترین آپ سلطنت عثمانیہ میں حکمران تھے اب تک۔ تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو ختم کریں اور پھر عثمان جو ہے اس کے بارے میں بتائیں۔ پھر اس کو ختم کرنے کے بعد دیکھیں گے کہ سلجوق کو شروع کرنا ہے یا ایک دن کریں گے، یا پھر ایک دن یہ جو عثمان سیزن 4 ہے اس کی اگلی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا وہ آپ سے ڈیٹیل سے شیئر کریں گے۔ اگر آپ نے اس کے بارے میں جاننا ہے تو نیچے جائیں، آپ کو عثمان کے بارے میں ڈیٹیل مل جائے گی۔ مگر میں سیاست کے حوالے سے، یہ ہے غدار کون، سہیل وڑیچ صاحب کی یہ لکھی ہوئی کتاب ہے۔ اس میں ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے جناب میاں محمد نواز شریف صاحب کے بارے میں ذکر کیا ہے۔ تو اس سے بایوگرافی کلیکٹ کر کے کوئی، یہ تو بہت بڑی بک ہے، اگر یہاں سے آپ کو پورے صفحات سے بتایا جائے تو بہت ٹائم لگے گا۔ تو کیونکہ میں نے تو اس کو 10 یا 12 منٹ کی شارٹ سٹوری کر کے آپ کو بتانا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کون تھے، کہاں سے آئے، یہ بھی کسی دن آپ سے ڈسکس کرتے ہیں۔ تو جیسے حضور کی شان میں میں نے کوئی 4 بکس کا حوالہ دیا تھا، الحمدللہ کہ ہم لکھنے اور پڑھنے والے لوگوں میں ہمارا شمار ہوتا تھا۔ کوئی 30 سال سے صحافت کر رہے ہیں مگر آرٹیکل لکھتے تھے۔ اب آپ جیسے دوستوں کے کہنے پر ہم نے پھر ویلاگ کو سٹارٹ کیا، اور آپ کی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے دل کرتا ہے کہ سارا دن ہی آپ سے مخاطب رہوں، لیکن دیگر جو معاملات ہوتے ہیں زندگی کے وہ بھی چلانے ہوتے ہیں۔ محترم ناظرین، مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے خیال۔ دنیا بھر کے ناظرین کو میرا سلام، خدا حافظ۔